मेरे साथ इस वक्त है पीडीपी के वहीद रहमान पर्रा और फयाज मीर। आज दोनों मेंबर असेंबली यहाँ बजट सेशन में मौजूद थे। पीडीपी की तरफ से कई इश्यूज पर बात हुई और सबसे बड़ी बात जो निकल के आई वो थी कि सैटेलाइट टाउनशिप्स जो बनाए जा रहे हैं उस पर वहीद पर्रा ने भी बात की। पहले वहीद पर्रा से बात करता हूँ। आपने जो टाउनशिप की बात की, आपको क्यों लगता है कि इससे डेमोक्रेटिक चेंज होगा? गवर्नमेंट ये कह रही है कि बनेंगे, आपको कंसर्न क्या है? 5 अगस्त 2019 के बाद क्योंकि लोगों के पास इख्तियार नहीं रहे, कंट्रोल नहीं रहा, स्टेट नहीं है आपके पास, और वी सॉ बुलडोज़र राज इन जम्मू एंड कश्मीर, तो लोगों के घरों पे ज़मीनों पे जेसीबी लगे और लैंड ग्रैबिंग लार्ज स्केल पे हुई है, कुछ इंस्टीट्यूशंस लेवल पे भी हुई है और बहुत सारे प्रोजेक्ट्स बन रहे हैं जो लार्ज स्केल डिस्ट्रक्शन जम्मू कश्मीर में ला रहे हैं। वी आर एन इकोलॉजिकली सेंसिटिव प्लेस, यहाँ पर फ्रेजाइल एनवायरनमेंट है, वाटर टेबल डिप्लीट हो रहा है और वी आर अप फॉर अ वर्स्ट क्लाइमेट क्राइसिस। इस दौरान सरकार ये कह रही है, 2 महीना पहले उन्होंने कहा उमर साहब ने, कोई सैटेलाइट टाउनशिप का प्रपोजल उनके टेबल पे नहीं है, जबकि इनके महकमे से 1 लाख ज़मीन एयरमार्क होने के डायरेक्शंस निकले हैं। आज हमने वो सवाल पूछा, इन्होंने कहा है लेकिन ज़मीन 4000 कनाल, 5000 कनाल, कुछ 2000 कनाल है। तो गर्ज कहने का ये है कि एक तरफ आप स्टेट लैंड में, गाश चराई में, नज़ूल में, शामलात में लोगों को निकाल रहे हैं और कहते हैं हम नई सेटलमेंट बनाएंगे, नई कॉलोनीज़ बनाएंगे। ये किन के लिए है, क्यों बना रहे हैं, कहाँ पे डिमांड है, व्हाट इज़ गोइंग टू बी द क्राइटेरिया, हु आर द पीपल ऑफ जम्मू एंड कश्मीर, हाउ मच आर द नंबर ऑफ स्टेट सब्जेक्ट्स, डेमोसाइल्स। तो देयर इज़ अ फेयर of being unnumbering, changing the numbers, altering the population. Our concern is that the J&K government, the Honorable Chief Minister, should come clear on this proposal that what it means to make townships in Jammu and Kashmir. ये क्या टाउनशिप है? वेटलैंड में, होकरसर में, तारसर में, श्रीनगर में, नौगाम के आसपास, छतरहामा में आप कहते हैं हम टाउनशिप्स बनाएंगे। These are wetlands, these are important sensitive water bodies. तो एक तरफ आपके पास सबसे बड़ा मुद्दा कश्मीरी पंडित्स का है, उनको ज़मीन देने के लिए आपके पास ज़मीन नहीं है, आपके पास लोकल्स को PMAY में 5 मरला नहीं है जो आज भी मसला उठा, आपके पास स्टेट लैंड, यहाँ जम्मू में 5 लाख कनाल है जो रेगुलराइज नहीं करते, कश्मीर में 5 लाख कनाल रेगुलराइज नहीं करते। तो उस दौरान आप उन लोगों जो एग्जिस्टिंग स्ट्रक्चर उनको रेगुलराइज नहीं करते, कहते हैं हमें नया स्ट्रक्चर बनाना है। हु इज गोइंग टू लिव इन दिस न्यू स्ट्रक्चर? सो दीज आर फियर्स एंड कंसर्न्स। आई थिंक वी आर सीकिंग ए क्लैरिफिकेशन, द आंसर इज नॉट सेटिस्फैक्टरी। पर साहब एक सवाल, एक छोटा सा सवाल कि श्रीलंका के जो क्रिकेटर है मुरलीधरन, उस पर भी तारिका में ऐसे बहुत केसेस हैं जहाँ पर डेमोसाइल्स को भी नहीं, स्टेट सब्जेक्ट्स को नहीं, आप लोगों ने पिछले 5-6 सालों में ज़मीन अलॉट हुई है। तो वी आर आस्किंग फॉर डिटेल्स और जो जवाब मिल रहे हैं वो सेटिस्फैक्ट्री नहीं है। फैयाज साहब, लास्ट में आपसे जानना चाहूँगा कि जिस तरह से पर्रा साहब ने कहा कि आपको लगता है कि इन्वेस्टिगेशन होगी, जिस तरह से मुरलीधरन को जो क्रिकेटर है श्रीलंका के, अगर आज आपने देखा होगा कि बीजेपी के लोगों ने भी ये मसला हाउस में उठाया, इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए और हम सरकार पे बराबर इस पे दबाव डालेंगे कि नहीं, इस पे इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए। बाहर के लोगों को यहाँ पे कहाँ कहाँ पे ज़मीन अलाट की गई है और कश्मीर में कहाँ कहाँ पे अलाट की गई है, इसको इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए। एक कमेटी बननी चाहिए जो इसका जायजा ले और हाउस को बताए। एक तारिगामी साहब का सवाल आया था कि जो कठुआ में मुरलीधरन जो श्रीलंका के क्रिकेटर हैं उनको ज़मीन दी गई है, बाहर के लोगों को ज़मीन पे नेशनल कॉन्फ्रेंस भी कह रही है, आपको क्या लगता है कितना कंसर्न है ये? देखिए, पहले जो हमारा कंसर्न आज के डेट में भी अगर आप देखोगे, नेशनल कॉन्फ्रेंस का कंसर्न ये है कि जॉब राइट्स एंड लैंड राइट्स जो है वो सिक्योर हो जाए। अगर यहाँ पे किसी भी बैरूनी लोगों को ज़मीन दे रहे हैं, मुझे लग रहा है वी टूथ एंड नेल डोंट सपोर्ट इट, हम इसकी मजम्मत करते हैं, नहीं होना चाहिए। क्योंकि जब हमारी ज़मीनें का तहफ़्फ़ुज़ हो और नौकरियों का, नौजवानों के लिए जो नौकरियों का तहफ़्फ़ुज़ है, उस चीज़ के लिए हम यहाँ पे लड़ रहे हैं। अगर आप बोल रहे, मेरे नॉलेज में तो ये है ही नहीं, बट देख लेंगे, पता कर लेंगे। अगर ऐसा है तो इट्स वेरी अनफॉर्चुनेट एंड इट्स वेरी अलार्मिंग। सैटेलाइट टाउनशिप्स पर भी पीडीपी का कंसर्न सामने आया कि टाउनशिप्स बन रही है, यहाँ पे सैटेलाइट टाउन में किसको बसाया जाएगा, क्या लगता है आपको कि कितना कंसर्न? मुझे लग रहा है वो वहीद रहमान पर्रा साहब पहली बार हाउस में आए, शायद उनको इस की जानकारी नहीं है। ये जो प्रपोजल बना है ये तो पिछली सरकार में बना है, जब पीडीपी और बीजेपी की सरकार थी उसमें ये पास हुआ है। क्योंकि मैं मेंबर था हाउस का, उस वक्त उन्होंने इस चीज़ की बाज़ाब्ता तौर सराहना की और बिल लाई। तो आज वहीद रहमान पर्रा साहब हमसे सवाल कर रहे हैं, मैं उससे बोलना चाहता हूं, मैं उनसे अदबन पूछना चाहता हूं, आप जरा पिछड़ा रिकॉर्ड देखिए, सेट योर रिकॉर्ड्स राइट, कि ये जो टाउनशिप की आज आप बात कर रहे हो ये कब शुरू हुई थी और किसने की थी। तो आपको लगता है कि इस पर सियासत सिर्फ हो रही है? देखिए, ये ब्राउनी पॉइंट्स हासिल कर रहे हैं।
ہمیں لوگوں نے یہاں پہ اپنے کام کے لیے بھیجا ہے. اگر ہم ان چیزوں میں جائیں گے، ٹائم ویسٹ کریں گے، مجھے لگ رہا ہے کہ ہم اپنے لوگوں کے ساتھ جسٹس نہیں کر رہے ہیں. تو میری ادباً سارے آنریبل ممبر سے مدبانہ گزارش یہ ہے کہ ایک جو بجٹ پیش ہوا اس کے حق میں سب کھڑے ہو جائے، سپورٹ کریے. آپ دیکھ لیجئے کہ بجٹ کس لحاظ سے پیش کیا. یہ شروعات ہے، میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ ایوری تھنگ ہیز بین ڈن، بٹ ایک اچھی شروعات ہے. 4 مہینے میں یہ شروعات ہونا، اس چیز کی سراہنا وہ نہیں کریں گے بیکاز دے آر ان اپوزیشن. ان کا کام ہی یہی ہے کہ وہ اپوز کرے. دیٹس واٹ دے آر ڈوئنگ. اور وحید الرحمان پارا صاحب کو مجھے لگ رہا ہے ریکارڈ سیٹ کرنا چاہیے اور زیادہ سیاست نہ کرے، لوگوں کا کام کرے. اس کو پلوامہ نے یہاں پہ بھیجا، پلوامہ سے وہ ادھر کے سوال پوچھتا ہے. پہلے اس کو آنریبل ایم ایل اے کو پلوامہ کے سوال پوچھنے، پلوامہ کی بہتری. آج ایک امپورٹنٹ سوال پوچھا گیا ایم وائی طارق کی طرف سے. انہوں نے ایک پہلا اس کا جواب آپ سے لوں گا کہ انہوں نے کہا کہ ایسی خبریں آ رہی ہے کہ کٹھوا میں مرلی دھرن جو کہ جو سری لنکا کے کرکٹر رہے ہیں ان کو زمین دی گئی ہے. کتنا بڑا کنسرن ہے، کیونکہ میر صاحب نے بھی اس کی تائید کی. دیکھیے، جہاں تک اس کوشچن کا تعلق ہے، اس ٹائم کا تعلق ہے، میں اس وقت ہاؤس میں نہیں تھا، لیکن جس طریقے سے آپ بتا رہے ہیں، اف اٹ از سو، اٹس اے میٹر آف گریٹ کنسرن کہ فارینرز کو. ابھی تک تو ہمارا یہ تھا کہ ود ان دا سسٹم، ود ان آور اون کنٹری، ڈیموگرافک چینجز کے جو ہمیں خدشات تھے، ہیں اور رہیں گے بھی تب تک جب تک اس پہ کوئی مثبت بات سامنے سے نہ آئے، چاہے پرائم منسٹر صاحب ہوں یا ہوم منسٹر صاحب ہوں. لیکن اب جب ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ فارن نیشنلز کو بھی اس زمرے میں لایا جا رہا ہے، اف اٹ از کریکٹ دین اٹ از اے میٹر آف گریو کنسرن. اس میں پھر کل کو چائنا ویسے ہی اروناچل میں گھسا ہے، دوسری سائڈ سے ادھر گھسا ہے اپنا لے سائڈ سے، تو کل کو تو پھر اٹس اے اوپننگ آف فلڈ گیٹ. تو مجھے لگتا ہے اگر ایسی بات ہوئی ہے، گورنمنٹ شوڈ امیڈیٹلی ٹیک نوٹ آف اٹ اور اس چیز کو کلیئر کرنا چاہیے. موجودہ سرکار کو بھی دے نیڈ ٹو کم کلیئر آن اٹ. وہ کس نے کیا، کب ہوا، ڈز ناٹ میٹر، وہ کیوں ہوا اور اس چیز کو کریکٹ کرنے کے میجرز اٹھائے جانے چاہیے. دیٹ از آور کنسرن. ایک اور سوال اٹھا کہ جو ڈیموگرافک چینج ہو رہی ہے بیکاز آف دی سیٹلائٹ ٹاؤن شپ، جو کئی ممبران نے، پی ڈی پی کے خاص کر ممبروں نے کہا کہ جو ٹاؤن شپ بن رہی ہیں اس میں ڈیموگرافک چینج ہو سکتی ہے. نہیں، انہوں نے ایسا نہیں کہا. انہوں نے بھی خدشات ظاہر کیے. انہوں نے یہ کہا کہ کوشچن ان کا یہ تھا کہ سیٹلائٹ ٹاؤن شپس جو ہیں، جو اناؤنس کی ہے، وہ کب بن رہی ہیں. اس کے جواب میں انہوں نے خدشات ظاہر کیے کہ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ اس میں بھی اسی طریقے سے ڈیموگرافک چینجز کے لیے اس کو یوٹیلائز کیا جائے گا. سو ان کی تو اپریہنشنز تھے. لاسٹ میں پوچھنا چاہوں گا، آپ نے بجٹ میں کشمیری پنڈتوں کی بات کی، آپ کو کیا لگتا ہے کس طرح سے ان کی ریٹرن کی بات ہو سکتی ہے؟ دیکھیے، میں نے ابو بورڈ بات کی وداؤٹ اینی پالیٹکس کہ کشمیری پنڈت سماج جو ہے وہ ہمارا جو ایک انگ ہے، جو پچھلی کئی دہائیوں سے تکلیف اور مشکلات سے دوچار ہے، اور ابھی تک جو ہے اس سماج کے ساتھ میں ایک پولیٹیکل گمکری جو ہو رہی ہے، اس کو میں نے کہا کہ وہ ختم ہونی چاہیے. یہ جو سماج کو ان کی پرابلمز اور پریشانیاں دور کرنے کے واسطے ایک مثبت پالیسی اختیار کری جانی چاہیے، نہ کہ ان کو ایک ووٹ مشین کے طور پہ استعمال کیا جانا چاہیے. ان کے واسطے میں نے یہ بھی کہا، میں نے کہا آپ فلمیں بنائیں گے، بالی ووڈ کی فلمیں بنانے سے ان کی پرابلمز حل نہیں ہوں گی. اگر ان کو آپ صحیح معنوں میں اس چیز کو مانتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ ان کو ڈگنیفائڈ سیف پیسج ملنا چاہیے واپس ویلی میں، تو اسی طریقے کی پالیسیز کو اختیار کیا جانا چاہیے. یہ جو گمکری کے جو الفاظ بار بار جو یوز کرتے ہیں خاص طور سے ایک پولیٹیکل پارٹیز، وہ نہیں ہونا چاہیے. نیوز 18 سے بات کرنے کے لیے شکریہ. کیمرہ مین چاند کے ساتھ میں سمیر بٹ، نیوز 18 جموں.